मामू नहीं अपने? अच्छा जी, सक्के मामू नहीं ना? ते शादी कदों शेर खान दी करा रहे हो तुसी अज? आ वेखो नसदे ने हैं, देखने आ रहे हैं जुम्मे। इस जुम्मे आपको रिश्ता देखने आ रहे हैं? देखने आ रहे हैं। अच्छा चलो चलो जी, आ जाओ जी। अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग ते गुड आफ्टरनून ते गुड इवनिंग। की हाल चाल है सब दा? ठीक ठाक हो? असल च ना तुहानू पता है फिर लेडीज़ के सामने आवाज़ बंदे की बंद हो जाती, जिड्डा भी हुशियार होवे। ते निशात इस टाइम तुहानू पता है लेडीज़ जड़ियां ने ना बस जुत्ती कपड़े पिछे जेड़ा ना उन्होंने टेंशन होंदी है। तो मैं आख्या चलो जेड़े ना अपनी यूट्यूब फैमिली नू विजिट करा दईए, हैं जी, क्योंकि मैं आया सा लेकिन मैं नहीं वहाना मैं की लैन आया सा, मैं नहीं बताऊंगा। पहले मैंने आपको पहला मैं तुहानू वहाया कि औरतां जेड़ा ना मतलब वो किहड़ी चीज़ ते किहड़ी उन्होंने कॉन्शियस होंदियां ने। हूँ मैं तुहानू दिखा रहा वां कि बच्चे जेड़ा ना जिथे आके पागल होंदे ने ना वो है चीज़ है बिल्कुल। लेकिन मैं घर की ग्रासरी करन निकलिया, मैं दिखाना नहीं मैं की लैन आया, समझ आई जे ना? हाँ जी, ये बेचारे जो है ना जिधर भी जाए इनको भूख ही लगी रहती है और इन्हों का खान का जोड़ा ना ख़त्म नहीं होता। फिर अगू माशाल्लाह नहीं होता कि भाई चलो भाई की खा लीए, फिर आते नाल दूसरा है भी ना ले लीए तो भी ना ले लीए। चलो पुत्र हूँ खुश हो, ले लिया खा लो देना हूँ। चलो या अल्लाह तेरा शुक्र है सानू खान तो कुछ मिले ना, मुल्क भावें जिधर मर्जी जाए खाना चलना चाहिए। चलो वेट करो। लो जी अंबा का बादशाह सिंधड़ी अंब जोड़ा इस टाइम 250 रुपये किलो ते अंब आ गया ते शोर बहुत ज़्यादा, मज़ा नहीं आ रहा सबसे यार। क्या है किसके ऊपर बैठ रहा हूँ तो मैं फिर उतर जाता हूँ, आप खुद ही चला लो। क्या आपकी टेंट हो गई है? हाँ जी सलमान बताओ जी, क्या लेने आए हो? क्या लेने आए हो? भाईजान की हाल है, ठीक ठाक हो? अस्सलाम वालेकुम जी, की हाल चाल है सब दा? हरीयत नालो ठीक ठाक हो? खुश रहो, बात रहो, दुआवां च याद रखो। अज का जोड़ा विलाग जोड़ा ना बड़ा खास जहा विलाग है, क्योंकि अज जोड़े साढ़े बड़े प्यारे भाई मिर्जा मोहसन साहब हाजी साहब मतलब जोड़े ने ना उन्होंने बेटे की शादी खानाबादी अज मेहंदी का प्रोग्राम है, महफिल ना तो बड़ी खूबसूरत जहा खिताब होगा। हाँ जी, हाँ जी भाई साहब की हाल है? ठीक ठाक हो? माशाल्लाह बहुती बहुती मुबारक जी। शेरा जी इधर ना लाओ ना जरा, मामू नहीं अपने? अच्छा जी, सक्के मामू नहीं ना? ते शादी कदों शेर खान दी करा रहे हो तुसी अज? आ वेखो नसदे ने हैं, देखने आ रहे हैं जुम्मे। इस जुम्मे आपको रिश्ता देखने आ रहे हैं? देखने आ रहे हैं। अच्छा चलो चलो जी, आ जाओ जी। मोमिनीन का टेबल है माशाल्लाह से, माशाल्लाह भाजी क्या बात है। आज तक करामुन कातिबीन इकट्ठे ही बह गए हैं सारे। नहीं भाजी अल्लाह पाक जी। उस्ताद जी सुनाओ। ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون। हमारे दरमियान मौजूद है और करीब वो आपकी सलातों की नजर होगी। इबादत
جچانے بچ جاوے رکھی یاری عقیدہ چارہ دے ایمان جچانے بچ جاوے رکھی یاری عقیدہ والمرسلین وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المكرمين المعظمين وأولياء أمته وعلماء أهل سنته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله المولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود و سلام ایک دفعہ صرف برکت کے لیے بآواز بلند پیش فرمائیں بارگاہ تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلکہ واصحابکہ یا سیدی یا نبی اللہ تاجدار ختم نبوت تمام معزز مہمان حضور کے غلام ہاتھ بھی بلند فرمائیں اور جو اللہ نے آپ کو زندگی صحت اور وجود عطا کیا ہے اس کا اظہار بھی کریں جو اللہ نے نعمتیں عطا کی ہیں میں صرف حضور کی ختم نبوت کی بات کرنی ہے صرف وہ مکمل بھی نہیں کرنی اور میں نے مائک سے جدا ہو جانا ہے بہت جلد میں اپنی حاضری مکمل کرنا چاہتا ہوں آپ بڑی محبت سے بولیں تاجدار ختم نبوت آئے رب العالمین نے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ بولتے ذرا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک جزاک اللہ خیرہ تشریف رکھیں بارک اللہ گیا تیرا ذکر کیا گیا تیرے محبوب کا ذکر کیا گیا صحابہ اہل بیت بالخصوص مولا کائنات مولا علی کا ذکر ہوا یا الہ العالمین ہم سب کی یہ حاضری قبول فرما اس شادی میں برکت فرما اس شادی کو خانہ بادی میں متبدل اور متغیر فرما یا الہ العالمین جتنے مسلمان تشریف لائے مرد عورتیں بیٹیاں بہنیں تشریف لائیں معزز مسلمان تشریف لائے سب کو قدم قدم پر جزائے خیر عطا فرما الہ العالمین ہمیں بھی جب